बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम आपको नितारा प्लस पर खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, हम यहाँ पर सियासी, समाजी और साइंसी मौज़ूआत पर मालूमात और तज्ज़िये लेकर आते हैं। आज के मौजू का ताल्लुक़ हमारे मशहूर सेगमेंट बिज़नेस कॉर्नर से है। आज हम बैंक से कर्ज़ों के हसूल के हवाले से मुफस्सल बहस करेंगे। हम ये भी डिस्कस करेंगे कि बैंक कितनी किस्म के कर्ज़े देते हैं, कर्ज़ा लेने के लिए अहलियत और तरीक़ाकार क्या है, और इनके लिए डॉक्यूमेंट्स क्या क्या दरकार होते हैं। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि किसी मुल्क की मुआशी निज़ाम में बैंक्स रीढ़ की हड्डी होते हैं। किसी भी मुल्क का मरकज़ी बैंक, जैसे कि पाकिस्तान में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, बाकी बैंकों को कंट्रोल करता है और रहनुमा असूल और ज़वाबित वज़ा करता है। बाकी तमाम बैंक्स इन रहनुमा असूलों के मुताबिक मुख्तलिफ कर्जा जाती स्कीमें और प्रोडक्ट्स लॉन्च करते हैं। हमारे मुल्क में निजी और सरकारी कुल मिलाकर 30 से भी ज़्यादा बैंक्स हैं, जिनकी बहुत सारी ब्रांचेस मुल्क के सभी छोटे बड़े शहरों में बिजनेस कर रही हैं। अब हम आते हैं कि कर्ज़ा की अक़साम क्या है, और इसके बाद हर कर्ज़ा की किस्म के हिसाब से उनके लिए अहलियत, तरीक़ाकार और डॉक्यूमेंट्स वगैरह पर बहस करेंगे। ये भी हो सकता है कि हमारा यह टॉपिक अगर ज़्यादा तवालत इख्तियार करता है तो हम इसको मुख्तलिफ पार्ट्स में, जैसे पार्ट 1, पार्ट 2 और पार्ट 3 की सूरत में भी पेश करें। दोस्तों, अब हम देखते हैं कि बैंक कर्ज़ों की क्या क्या इक़साम है। बैंकों में मुख्तलिफ अफराद और अदारों की ज़रूरत के मुताबिक कर्ज़े दिए जाते हैं, जिनकी अमूमी अक़साम कुछ इस तरह है। ज़ाती ज़रूरत के लिए छोटे कर्जा जात, जैसे क्रेडिट कार्ड, पर्सनल लोन वगैरह। तनख्वाह की बुनियाद पर मुलाजम अफराद के लिए कर्जा जात, जिसको हम सैलरी लोन भी कहते हैं। बेरोज़गार अफराद के लिए कारोबार शुरू करने के लिए कर्जा जात, एम्प्लॉयमेंट लोन्स। गाड़ी ख़रीदने के लिए कर्जा जात, ऑटो लोन्स। घर तामीर करने, ख़रीदने या मरम्मत करने के लिए कर्जा जात, जिसे हम हाउस फाइनेंस कहते हैं। ज़रूरी कर्जा जात, जो अमूमन पासबुक वगैरह की बुनियाद पर दिए जाते हैं, इनको हम एग्रीकल्चर लोन कहते हैं। ज़ेवरात रखवा कर हासिल करदा कर्जा जात, इनको गोल्ड लोन कहते हैं। प्राइज बॉन्ड्स, सर्टिफिकेट्स, डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट्स या रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट्स वगैरह रखवा कर कर्जा जात। छोटे और दरमियाने कारोबार के लिए कर्जा जात, जिन्हें हम SME लोन या SC लोन और ME लोन कहते हैं। पब्लिक लिमिटेड और प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के लिए कारोबारी कर्जा जात, ये कारपोरेट फाइनेंस कहलाते हैं। दरआमदात और बरामदात के लिए कर्जा जात ट्रेड फाइनेंस कहते हैं। मुख्तलिफ कामों के लिए मुख्तलिफ महकमों को ज़मानतें वगैरह दिलवाना, इन्हें हम बैंक गारंटीज़ कहते हैं। ये बुनियादी तौर पर हमने मुख्तलिफ कर्ज़ों की बड़ी बड़ी इक़साम बयान की हैं। तमाम बैंक इनमें से कुछ या सब कर्जा जात मुख्तलिफ नामों और स्कीमों के ज़रिए अपने कस्टमर्स को मुहैया करते हैं। इस सेगमेंट में हम आगे जाकर हर किस्म के कर्जा जात की तफसीलात अलहदा बयान करेंगे, उनके लिए अहलियत, तरीक़ाकार और क्या क्या कागज़ात दरकार है, ये सब बयान करेंगे। दोस्तों, ये बात जहन में रहे कि कोई भी बैंक अपने कस्टमर्स को उस वक्त तक कर्ज़ा नहीं जारी करता जब तक उसे यकीन ना हो जाए कि ये कर्ज़ा डूबेगा नहीं, यानी इसकी वापसी या रीपेमेंट यकीनी हो। अपने लोन्स की वापसी को मुकम्मल यकीनी और महफूज बनाने के लिए बैंक मुख्तलिफ रेफरेंसेस, गारंटर्स यानी ज़मानतें, ज़ेवरात, स्टॉक, घर, बिल्डिंग, प्लाट बतौर सिक्योरिटी लेते हैं। मज़ीद बरआं कानूनी कार्रवाई के लिए कुछ दूसरे लीगल डॉक्यूमेंट्स भी दस्तखत करवा कर अपने पास रखते हैं। दोस्तों, अब हम बारी बारी अपने बयान करदा कर्जा जात के मुख्तलिफ इक़साम को तफसील के साथ डिस्कस करते हैं। पहले नंबर पर ज़ाती ज़रूरत के लिए छोटे कर्जा जात या कंज्यूमर लोन्स। आपने अक्सर देखा होगा कि मुख्तलिफ बैंक क्रेडिट कार्ड और पर्सनल लोन के नाम पर अपनी प्रोडक्ट्स लोगों में बेच रहे होते हैं। उनके लिए उन्होंने बाकायदा सेल्स स्टाफ भी रखा होता है।
یہ وہ چھوٹے چھوٹے قرضے ہیں جو عام کاروباری طبقے اور تنخواہ دار افراد کو بھاری مارک اپ پر دیے جاتے ہیں۔ ان کے مختلف نام ہو سکتے ہیں، جیسے کریڈٹ کارڈ، پرسنل لون، کیش کریڈٹ وغیرہ۔ ان کے لیے بنیادی شرط یہ ہے کہ آپ ایک مناسب ذریعہ آمدنی رکھتے ہوں جو کسی کاروبار کی صورت میں ہو، یا آپ ایک مناسب ماہانہ تنخواہ لیتے ہوں۔ اس قرضہ کی مالیت آپ کی آمدنی یا تنخواہ کے حساب سے طے کی جاتی ہے۔ ایسے قرضوں کے لیے کوئی خاص سیکیورٹی نہیں لی جاتی، اس لیے ان کو کلین لون بھی کہتے ہیں۔ قرضہ لینے والے کی ذاتی گارنٹی یا پرسنل گارنٹی، پرومزری نوٹ، فائنانس ایگریمنٹ ہی بطور لیگل ڈاکومنٹس لیے جاتے ہیں۔ مزید برآں کسٹمر کی ورتھ اسیسمنٹ کے لیے اس کے کاروبار کی مالیت، بینک سٹیٹمنٹ، سیلری سلپ اور 2 عدد ریفرنسز بھی حاصل کیے جاتے ہیں۔ بینک کسٹمر کے پارٹیکولرز کی ویریفیکیشن یا فزیکل ویریفیکیشن کرتا ہے، اور ساتھ ہی ایس بی پی سے اس کے شناختی کارڈ نمبر پر پچھلے حاصل کردہ قرضوں کی تفصیلات اور ادائیگی کا ریکارڈ اور ٹرینڈ چیک کرنے کے بعد ایک مخصوص مالیت کی کیش لمٹ یا پرسنل لون یا کریڈٹ کارڈ جاری کر دیتا ہے۔ دوستو یاد رکھیں، یہ ہائی مارک اپ ریٹ اسکیم ہوتی ہے، اور اچھی آمدنی اور ماہانہ تنخواہ والے افراد ہی یہ قرضہ حاصل کر پاتے ہیں۔ اس قرضہ کی واپسی ماہانہ اقساط کی صورت میں ہوتی ہے۔ ان کے اوپر لیٹ فی وغیرہ بھی ڈال کر یہ کافی مہنگا قرضہ بن جاتا۔ ہم دوسرے نمبر پر تنخواہ دار طبقے کے لیے قرضہ جات کی تفصیل بتاتے ہیں۔ مختلف بینک تنخواہ دار افراد یا سیلریڈ پرسنز کے لیے قرضہ کی اسکیمیں لے کر آتے ہیں، جن میں نیشنل بینک آف پاکستان کی NBP ایڈوانس سیلری اسکیم یا HBL کی سیلری پلس وغیرہ بہت مشہور ہے۔ اس طرز کے لون کے لیے ضروری ہے کہ قرضہ لینے والا فرد کسی سرکاری، نیم سرکاری ادارے، کارپوریشن یا کارپوریٹ اداروں میں مستقل یا طویل عرصہ کے لیے ملازم ہو۔ تنخواہ دار افراد کو قرضہ دینے کے لیے ان کے آجر یعنی امپلائر ادارے کی رضامندی اور تنخواہ سے ادائیگی کی ذمہ داری لی جاتی ہے۔ اس کے لیے اپلیکیشن فارم کے علاوہ 3 سیلری سلپس اور 6 ماہ کی بینک اکاؤنٹ سٹیٹمنٹ حاصل کی جاتی ہے، تاکہ اکاؤنٹ میں تنخواہ کریڈٹ ہونے کا ریکارڈ بھی واضح ہو سکے۔ اس طرح کے قرضہ کو کلین لون کہا جاتا ہے، کیونکہ اس میں کسٹمر کی پرسنل گارنٹی، پرومزری نوٹ اور لون ایگریمنٹ کے علاوہ دوسری کوئی سیکیورٹی نہیں لی جاتی۔ کلین لون کی حد اسٹیٹ بینک نے زیادہ سے زیادہ 20 لاکھ مقرر کی ہوئی ہے۔ اس سے زیادہ مالیت کا قرضہ تنخواہ دار افراد کو جاری نہیں کیا جاتا۔ بینک قرضہ جاری کرنے سے پہلے دوسرے بینکوں سے لیے گئے قرضوں کا ریکارڈ اور ان کی ادائیگی کے کوائف بھی دیکھتا ہے۔ امپلائر کی ذمہ داری کے علاوہ ماہانہ اقساط کی تعداد کے برابر چیک بھی لیے جاتے ہیں، جو کہ ہر ماہ قسط کی ادائیگی کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ تنخواہ دار افراد کے لیے قرضہ جات پر مارک اپ 19% یا اس سے بھی زیادہ ہوتا ہے۔ اس طرح یہ قرضہ مارک اپ کے حوالے سے ایک مہنگا قرضہ خیال کیا جاتا ہے، مگر آسانی اور بہت کم وقت میں منظوری اس کا مثبت پہلو بھی ہے۔ دوستو بینک ان قرضوں میں پروسیسنگ چارجز بھی وصول کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ کریڈٹ کارڈ میں سالانہ فی بھی شامل کی جاتی ہے۔ آج کا سیگمنٹ ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں، اور اگلے سیگمنٹ میں ہم کچھ دوسرے قرضہ جات جس میں اسپیشلی بے روزگار افراد کے لیے کاروبار شروع کرنے کے قرضہ جات ہیں اس کی تفصیلاً بات کریں گے۔ دوستو اگر آپ کو ہمارا یہ کام پسند آیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کا بٹن دبا دیں۔ اللہ حافظ۔